چند شعر ملاحظہ کر لیں. ایک باواز بلند نعرے سلوار
क्योंकि एक बोलता कुरान अभी बाकी है। और शेर मुलाजन, अरे कैसे पहे जानेगा किरदार अबू तालिब को। अरे शक्ले काफिर में मुसलमान, चकले काफिर में मुसलमान अभी बाकी है। चकले काफिर में आज कहती है मुनाफिक की जुबान सुल की बात आज कहती है मुनाफिक की जुबान सुल की बात। अरे यानी एक जंग का मैदान
غازی فتح شبیر کا اعلان فتح شبیر کا اعلان ابھی باقی ہے. اور آخری دو چھ ارے پاک ہاتھوں سے آزادار اٹھاتے ہیں علم پاک ہاتھوں سے آزادار اٹھاتے ہیں علم. ارے میرے عباس تیری شان ابھی با علی والوں کا ایمان.